अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे मुसलमान भाइयों और बहनों। आज हम जानेंगे सौलेह अलैहिस्सलाम का वाक़या। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला। समूद कौम के वही लोग हैं जो पहले आद की हलाकत के बाद हजरत हूद अलैहिस्सलाम के साथ बच गए थे और उनकी नस्ल आदे सानिया कहलाई। उनको समूद ईरम भी कहा गया। समूद की बस्तियां, समूद की आबादियां हिज्र में थी। इंजाज और शाम के दरमियान वादी कुरा तक जो मैदान नजर आता है, ये सब उनके रहने की जगह है। समूद की बस्तियों के खंडर और निशान आज तक मौजूद हैं। इनकी खास बात यह है कि इन बस्तियों में मकान पहाड़ों को काट कर बनाए गए थे। गोया समूद तामीरात के मामले में बहुत ज्यादा माहिर थे। समूद के जमाने के मसले के बारे में कोई तयशुदा बाकायदा वक्त नहीं बताया जा सकता। अलबत्ता यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि इनका जमाना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले का जमाना है। समूदियों का मजहब, समूद अपने बुत परस्त पुरखों की तरह बुत परस्त थे। वे खुदा के अलावा बहुत से बातिल माबूदों के परस्तिश करने वाले थे और शिर्क में डूबे हुए थे। इसीलिए उनकी इस्लाह के लिए भी और उन पर हक वाजे करने के लिए भी उन्हीं के कबीले में से हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम को नसीहत करने वाला पैगंबर और रसूल बनाकर भेजा, ताकि वो उनको सीधे रास्ते पर लाए। उन पर वाजे करे कि कायनात की हर चीज अल्लाह के एक होने और अकेले होने पर गवाह है। उन्हें अल्लाह की नेमतें याद दिलाए और बताए कि परस्तिश और इबादत के लायक एक अल्लाह के अलावा दूसरा कोई नहीं। कुरान मजीद में आए किस्सों का मतलब, कुरान मजीद की ये सुन्नत है कि वो इंसानों की हिदायत के लिए पिछली कौमों के और उन्हें हिदायत के रास्ते पर लगाने के वाक़िए और हालात बयान करके नसीहतों और वाजों को सामान जुटाता है, ताकि ये मालूम हो सके कि जिन उम्मतों ने उनकी बातों का इनकार किया और उनका मजाक उड़ाया और उन्हें झुटलाया, तो अल्लाह ताला ने अपने सच्चे रसूल की तस्दीक के लिए कभी अपने आप और कभी कौम की मांग करने पर ऐसी निशानियां नाजिल फरमाई जो नबियों और रसूलों की तस्दीक की वजह बनी और मौजज़ा कहलाई। लेकिन अगर कौम ने इस निशानी और मौजज़ा के बाद भी झुटलाने को न छोड़ा और न दुश्मनी छोड़ी बल्कि जिद पर अड़े रहे, तो फिर अल्लाह के आज़ाब ने आकर उनको तबाह व हलाक कर दिया और उनके वाक़ियों को अपने आने वाली कौम के लिए इबरत व नसीहत का सामान बना दिया। हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी, अल्लाह की ऊँटनी। हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम कौम को बार बार समझाते और फरमाते रहे, पर कौम पर बिल्कुल असर न हुआ, बल्कि उसकी दुश्मनी तरक्की पाती रही और उसका विरोध बढ़ता ही रहा और वो किसी तरह बुत परस्ती से बाज न आई। अगरचे एक छोटी और कमजोर जमात ने ईमान कबूल कर लिया और वो मुसलमान हो गई, मगर कौम के सरदार और बड़े बड़े सरमायादार उसी तरह बुत परस्ती पर कायम रहे और उन्होंने दी हुई हर किस्म की नेमतों का शुक्रिया अदा करने के बजाय नाशुक्री का तरीका अपना लिया। वो हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते हुए कहा करते कि सौलेह अलैहिस्सलाम, अगर हम बुत परस्त होते, अल्लाह के सही मजहब के इनकारी होते और उसके पसंदीदा तरीके पर कायम ना होते, तो आज हमको ये सोने चांदी की बहुतात हरे भरे बाग और दूसरी नेमतें हासिल ना होती। तुम खुद को और अपने मानने वालों को देखो और फिर उनकी तंगहाली और गरीबी पर नजर करो और बतलाओ कि अल्लाह के प्यारे और मकबूल कौन है। हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम फरमाते कि तुम अपने इस ऐशो अमीरी पर शेक ना मारो, अल्लाह के सच्चे रसूल और उसके सच्चे दीन का मजाक ना उड़ाओ। इसीलिए अगर तुम्हारे घमंड और दुश्मनी का यही हाल रहा तो पल में सब कुछ फना हो जाएगा और फिर ना तुम रहोगे और ना ये तुम्हारा समाज। बेशक ये सब अल्लाह की नेमतें बशर्ते कि इनके हासिल करने वाले उसका शुक्र अदा करे और उसके सामने सरे नियाज झुकाएं, और बेशक यही आज़ाब व लानत के सामान है अगर इनका इस्तिकबाल शेकी व गुरूर के साथ किया जाए। इसीलिए ये समझना गलती है कि ऐश का हर सामान अल्लाह की खुशनुदी का नतीजा है। समूद कौम को ये हैरानी थी कि ये कैसे मुमकिन है कि हम ही में से एक इंसान अल्लाह का पैगंबर बन जाए और वो अल्लाह का हुक्म सुनाने लगे। वो बड़े ताज्जुब से कहते कि हमारी मौजूदगी में उस पर खुदा की नसीहत उतरती है। यानी अगर ऐसा होना ही था तो इसके अहल हम थे, न कि सौलेह अलैहिस्सलाम। और कभी अपनी कौम के कमजोर लोगों को खिताब करके कहते, क्या तुमको यकीन है कि बिलाशुबा सौलेह अलैहिस्सलाम अपने परवरदिगार का रसूल है। वो जो छोटी सी कमजोर कौम थी वो मुसलमान हो गई थी और मुसलमान जवाब देते, बेशक हम तो इसके लाए हुए पैगाम पर ईमान रखते हैं। तब ये कौम के इनकार करने वाले
غصے میں کہتے ہیں بے شک ہم کو اس چیز کا جس پر تمہارا ایمان ہے انکار کرتے ہیں۔ بہرحال حضرت صالح علیہ السلام کی مغرور اور سرکش قوم نے ان کی پیغمبرانہ دعوت و نصیحت کو ماننے سے انکار کیا اور اللہ کے نشان معجزے کو مطالبہ کیا۔ تب صالح علیہ السلام نے اللہ کے دربار میں دعا کی اور قبولیت کے بعد اپنی قوم سے فرمایا کہ تمہارا مطلوب نشان اونٹنی کی شکل میں یہاں موجود ہے، دیکھو اگر تم نے اس کو تکلیف پہنچائی تو پھر یہی ہلاکت کا سامان ثابت ہوگا، اور اللہ نے تمہارے اس کے درمیان پانی کی باری طے کر دی ہے، ایک دن تمہارا ہے اور ایک دن اس کا، اسی لیے اس میں فرق نہ آئے۔ قرآن مجید نے اسے ناقۃ اللہ، اللہ کی اونٹنی کہا ہے تاکہ یہ بات نظروں میں رہے کہ یوں تو تمام مخلوق اللہ ہی کی ہے، مگر سمود نے چونکہ ان کو خدا کی ایک نشانی کی شکل میں طلب کیا تھا، اسی لیے اس کی موجودہ خصوصیت نے اس کو اللہ کی نشانی کا لقب دلایا، ساتھ ہی اس کو لکم آیاتہ، تمہارے لیے نشانی کہہ کر بھی یہ بھی بتایا کہ یہ نشانی اپنے بھیتر خاص اہمیت رکھتی ہے، لیکن بدقسمت قوم سمود زیادہ دیر تک اس کو برداشت نہ کر سکی اور ایک دن سازش کر کے ان کی اونٹنی کو گھائل کر ڈالا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو جب یہ معلوم ہوا تو آنکھوں میں آنسو لا کر فرمانے لگے، بدبخت قوم، آخر تم سے صبر نہ ہو سکا، اب اللہ کے عذاب کا انتظار کر، 3 دن کے بعد نہ ٹلنے والا عذاب آئے گا اور تم سب کو ہمیشہ کے لیے تہس نہس کر دیا جائے گا۔ سمود پر جب عذاب آیا، سمود پر عذاب آنے کی نشانیاں اگلے صبح سے ہی شروع ہو گئی، یعنی پہلے دن ان سب کے چہرے اس طرح پیلے پڑ گئے جیسا کہ ہر شروعاتی حالات میں ہو جایا کرتا ہے، اور دوسرے دن سب کے چہرے لال تھے، گویا خوف دہشت کا یہ دوسرا درجہ تھا، اور تیسرے دن ان کے چہرے سیاہ تھے اور اندھیرا چھایا ہوا تھا، یہ خوف و دہشت کا وہ تیسرا درجہ ہے جس کے بعد موت کا درجہ رہ جاتا ہے۔ بہرحال ان 3 دنوں کے بعد وعدہ کیا گیا وقت آ پہنچا، اور رات کے وقت ایک ہیبت ناک آواز نے ہر آدمی کو اسی حالت میں ہلاک کر دیا جس حالت میں وہ تھا۔ قرآن مجید نے ہلاک کر دینے والی آواز کو کسی جگہ صاعقہ کڑکدار بجلی اور کسی جگہ رجفہ جلا ڈال دینے والی چیخ، کسی جگہ تغیہ دہشت ناک اور کہیں صیحہ چیخ فرمایا۔ ایک طرف سمود پر یہ عذاب آیا اور ان کی بستیوں کو تباہ و برباد کر کے سرکشوں کی سرکشی اور گھمنڈیوں کا انجام ظاہر ہوا، جبکہ دوسری اور حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی پیروی کرنے والے مسلمان کو اللہ نے اپنی حفاظت میں لے لیا اور ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا۔ کچھ عبرتیں، اللہ کی سنت یہی رہی، مگر اللہ کی اس سنت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات رسالت کا پیغام الگ ہے، اسی لیے کہ آپ نے صاف کہا ہے کہ میں نے اللہ سے دعا مانگی کہ وہ میری امت دعوت ہو یا امت ایجابات میں عذاب مسلط نہ فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نے میری دعا قبول فرما لی۔ قرآن مجید نے اس کی تصدیق اس طرح کی ہے، اے رسول اس حال میں کہ آپ ان میں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ ان کافروں پر عذاب مسلط نہ کرے گا، لیکن جو قوم اپنے نبی سے اس وعدے پر نشان طلب کرے کہ اگر ان کا مطلوب نشان ظاہر ہو گیا تو یہ ضرور ایمان لائیں گے، پھر وہ ایمان نہ لائے تو اس قوم کی ہلاکت یقینی ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لے اور اللہ کے دین کو قبول نہ کر لے یا اللہ کے عذاب سے صفائے ہستی سے مٹ کر دوسروں کے لیے عبرت کا سبب نہ بن جائے، یہ مہلک غلطی اور نفس انسان خوش ایزیت اور دنیاوی جہاں وہ جلال دیکھ کر یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ جس قوم یا فرد کے پاس یہ سب کچھ موجود ہے وہ ضرور اللہ تعالیٰ کے سائے میں ہے اور ان کی خوش ایزی اللہ کی خوشنودی کی نشانی ہے۔